अस्सलाम वालेकुम। मैं एक राइटर हूँ और मैं आपको अपना एक नाखुशगवार तजुर्बा बताना चाहूँगी। मेरा अपनी एक प्रोफ़ेसर दोस्त के साथ टूर पे जाना हुआ। हम लोगों ने उन टूर प्लानर, टूर गाइड वालों से खुद जो है राब्ता नहीं किया था। वो एक कोई प्रमोशनल मैसेज था जो हम लोगों की नज़र से गुज़रा और हम लोगों ने उसके ज़रिए उनसे राब्ता किया। बहरहाल हमने सारी उनसे तफ़सीलात वग़ैरह पूछी, उसके स्क्रीनशॉट्स भी मौजूद हैं, अगर आप चाहें तो मैं वो भी शेयर कर देती हूँ। खैर, हम लोगों ने उनसे कहा कोई मसला वगैरह तो नहीं होगा क्योंकि हम रकम भी लगा रहे हैं और अपना वक़्त भी जो इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो हमारे पास पूरे साल में फिर टाइम नहीं होगा। अब नया साल है तो हम चाह रहे हैं कि कुछ अच्छा-सा जो है वो ये वक़्त गुज़रे, एक टूर हो जाना चाहिए। खैर, जब हम लाहौर पहुँचे तो वहाँ पे मेरी दोस्त ने अपना कोई सामान वगैरह भी रखा हुआ था, तो कॉल पे साथ-साथ हम टूर गाइड से भी बात कर रहे थे। टूर गाइड जो है वो बिलाल हैदर नहीं था, कोई एजेंट था उनका, सजावल नामी कोई बंदा था। हमने उसको कुछ नहीं कहा, कॉल पे बात उससे हो रही थी लेकिन सामने से दूसरे लड़के ना हमारे सामान को टांगे वगैरह मार रहे थे, हमें परेशान करने की कोशिश कर रहे थे। मेरी फ्रेंड ने उस टूर गाइड को कुछ नहीं बोला। सामने मौजूद लड़कों को जो है ना उस कुछ बोला तो सजावट को लगा कि शायद मुझे बोला है। उसने खैर कॉल पे इस बात को क्लियर भी किया कि मैंने भाई आपको कुछ नहीं कहा, लेकिन सजावल जो था उसने इतना मिसबिहेव किया कि तुम एक पागल औरत हो, तुम फलां औरत हो, मतलब बड़े कोई ना गंदे अल्फाज इस्तेमाल किए। हमने फिर उसी लम्हे जो है बिलाल हैदर को कॉल की। हमने उसको कहा कि आप हमारा जो है ना रिफ़ंड कर दें, जो हमने पे किया है। हमने नहीं जाना क्योंकि अभी 8 दिन है, हमने टूर अपना ख़राब नहीं करना। बिलाल ने कहा कि नहीं, वो उसको कोई गलतफ़हमी हो गई थी, वो शर्मिंदा है, आप अब उससे बात ना कीजिएगा, वो भी आपसे नहीं करेगा। आप बस रिलैक्स रहें और टूर एन्जॉय करें। खैर, उसके बाद एक और दिन गुज़रा। दूसरे दिन ये हुआ कि गाड़ी में ही सजावल भाई जो हैं वो पीछे जाके बैठे हैं, पीछे वाले क्लाइंट के साथ उनकी कोई बहस हुई होगी, और वो बहस इस हद तक पहुंच गई कि लड़ाई तक नौबत आ गई। गाड़ी से वो बाहर निकले हैं, एक दूसरे को मारा है उन्होंने खूब। फिर वो जो क्लाइंट्स थे उन्होंने ये टूर गाइड में से किसी एक का सर भी फाड़ दिया। 3 घंटे हमारे वो बर्बाद हुए उस दिन में। यानी मतलब हमारे साथ बदतमीजी भी की, उसके बाद ये बीच पे टूर भी खराब किया। तो क्या ये बात यहीं पे ख़त्म नहीं हुई? उसके बाद उस दिन रात में हम लोग स्कर्दू होटल में थे, तो उनमें से जो लोग थे यानी टूर गाइड, उन्होंने ड्रिंक की हुई थी, और उन्होंने पहले तो हमारे रूम का दरवाज़ा खटखटाया। मेरी फ्रेंड बाहर आई, उसने कहा क्या मसला है, कौन है? तो उन्होंने सॉरी कर दी। उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, हो गया ख़त्म, बात ख़त्म हो गई। लेकिन हमें तो सॉरी कर दिया, लेकिन बाद में उन्होंने कपल्स के रूम को नॉक किया, उनके साथ मिसबिहेव किया है। 3 कपल्स है, तीनों के साथ गालियाँ भी, मतलब गंदी वाली गालियाँ निकाली हैं अच्छी खासी। और फिर पुलिस आई है, पुलिस उनको ले गई या उन दोनों को, और अगला दिन जो है वो हमारा मतलब टूर गाइड के बगैर ही गया है। हर ड्राइवर अंकल, खैर ड्राइवर अंकल अच्छे थे, हमारा सफ़र भी अच्छा रहा। लेकिन उसके बाद हम पूरा टूर हम खामोश रहे हैं। हम दोनों को, दोस्तों ने खुद इंजॉय किया है, खुद हमने खुद वो पॉइंट्स पे हम गए हैं। अगले दिन जीप भी खुद करवाई और वहाँ पे भी हम लोग खुद ही गए। टूर गाइड में से कोई एक भी हमारे साथ नहीं था। और उस दिन दिन रात हम हैं तो कपल में से तीनों के कपल्स वो अलग होटल में चले गए थे उन लोगों की वजह से, क्योंकि यहाँ पे हैरेसमेंट थी, सीधी सी बात है। अब हम लोगों का ये था कि हम ना तो इधर किसी को जानते हैं, तो होटल वालों ने भी हमारे साथ ना खूब कोऑपरेट वगैरह किया। जो होटल की मैनेजमेंट थी उन्होंने हमें तसल्ली दी कि कुछ नहीं होगा, वो लड़कियों का था सारा बैज, और बैज में हम लोग थे, तो हम लोगों ने तो रूम को ना लॉक ही किए रखा। और हमें लगा कि बस फाइनल, अब हमने आगे 2 दिन का और टूर है और सब ठीक हो जाएगा, फिर हम घर चले जाएंगे। मगर अभी 2 दिन का हमारा टूर रहता था। अब टूर गाइड वालों ने, उन्होंने क्या किया कि हमें कहते हैं कि हम आपको ना रिफ़ंड कर देंगे 2 दिन का, आप हमारे साथ वापस चलें चलास। अब हमने उनसे कहा भी कि कुल रकम 8 दिनों पे तकसीम होगी और 1 दिन का निकलेगा, जो उसको 2 के साथ ज़रूरत थी तो रिफ़ंड होगा। उस समय सजाव ने भी यही कहा कि हाँ ऐसे ही होगा। ड्राइवर अंकल ने भी यही कहा कि यही होगा, और बिलाल हैदर को भी हमने सारा हिसाब किताब जब सेंड किया तो उसने भी कोई बहस वहस नहीं की। यानी ये लोग इस इंतज़ार में थे कि हम यहाँ आ जाएं तो ये हमारे साथ फिर कोई 2 नंबरी करेंगे। अब हम क्लास आगे भी हमने तकाजा किया कि हमारी रिफंडिंग अमाउंट हमें दें। हमें उन्हें कहा कि नहीं, हम आपको वहाँ रास्ते में दे देंगे। यहाँ इंटरनेट नहीं आ रहा, रास्ते में इंटरनेट भी आ गया ट्रांसफ़र, फिर भी अमाउंट नहीं हुई। लाल हैदर से बात हुई तो उसने कहा कि मेरे खालू की डेथ हो गई है।
ٹھیک ہے ڈیتھ ہو گئی ہے، اب اس کا ہرگز سے مطلب نہیں ہے کہ سب کچھ ختم ہو گیا ہے۔ ایک دن ہم نے ویٹ کیا اور رات تک بھی ہمیں اس کی طرف سے کوئی اماؤنٹ ریسیو نہیں ہوئی۔ اس نے ہمیں یہ کہا کہ آپ کسی سے بحث نہ کیجیے گا، جتنی اماؤنٹ آپ کو ملتی ہے آپ گائیڈ سے بحث نہ کریں، لینے میری طرف سے آپ کو آ جائے گی۔ ہم نے بھی بحث نہیں کی، اپنے کوئی افضان نامی بندہ تھا، اس کی 7 ٹرپ کمپنی ہے، اس نے ہم سے رابطہ کیا، اس سے انتہائی بدتمیزی کی، اور اس نے کیا کہا کہ دیکھیں آپ کا 6 دن کا تھا، 8 کا تو نہیں تھا، آپ خود پوچھ لیتی۔ اب ہمیں خود وہ بندہ جو ہمارے ساتھ بات چیت کر رہا ہے، اس نے خود ہمیں کہا ہے کہ 8 دن کا ہے آپ کا ٹور، تو اس میں ہماری تو کوئی غلطی نہیں۔ مطلب اس نے خود ہمیں ریکمنڈیشن دی کہ آپ 8 دن کا کر لیں، کیونکہ آپ نے زیادہ ٹائم کے لیے رکنا ہے تو 8 دن آپ کے لیے ٹھیک رہیں گے۔ اب بعد میں وہ جو افضال نامی بندہ ہے وہ غلط بیانی اس نے کی، اور صرف 7,000 اس نے ریفنڈ کیا۔ اس کے بعد یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کو نہیں پتا تھا، آپ دیکھ لیتی۔ اس کو جب اسکرین شاٹ بھی بھیجا کہ ہمیں خود آپ کے نمائندے نے کہا ہے کہ 8 دن کا ٹور ہے، اور ہم نے اسی حساب سے پیسے دیے ہیں تو اسی حساب سے ریفنڈ کریں۔ 6 دن کے حساب کے پیسے تو ہم نے دیکھے ہی نہیں، تو ابھی تک یہ صرف 7,000 ہمیں ریسیو ہوا ہے۔ اور بلال حیدر سے ہم رابطہ کرتے رہے کہ آپ نے کہا تھا کہ بحث نہیں کرنی کسی سے، ہم نے نہیں کی، تو آپ کے اینڈ سے بھی ابھی تک پیسے نہیں آئے۔ 2 دن ہونے والے ہیں تو وہ بندہ رپلائی نہیں کر رہا۔ تو اپنے اپنے پلیٹ فارم میں تو ہم نے ڈالا ہے، میں خود بھی میڈیا سے تعلق رکھتی ہوں، اور مجھے افسوس اسی چیز کا ہے کہ لڑکیاں سمجھ کے یہ لوگ بیوقوف ہمیں بنا رہے ہیں۔ تو دوسری عوام کو بھی بنایا ٹھیک ہے، لیکن ہم میڈیا کے لوگوں کو یہ لوگ بیوقوف بنائیں گے تو پھر تو مطلب بات ہی کہیں اور چلی جاتی ہے۔ اسی لیے مجھے لگا کہ اسٹینڈ لینا چاہیے۔ اماؤنٹ تو ٹرانسفر پتہ نہیں یہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے، لیکن کم از کم ان اسکیمرز سے باقی لوگ تو بچ سکیں۔ ہم نے التجائیہ انداز میں اس بندے سے یہ بھی کہا کہ برائے مہربانی جتنا ہمارا ریفنڈ بنتا ہے 13,750 وہ ہمیں واپس کر دیں۔ تو اس کا جواب یہ تھا کہ آپ بچوں وانی باتیں کر رہے ہیں، آپ جذباتی ہو رہی ہیں میڈم، اور اس طرح اگر کریں گے تو پھر آپ ہمیں سخت نتیجے میں مجبور کریں گی۔ مطلب اس کا کیا مطلب ہے؟ ان لوگوں نے سمجھا کیا ہوا ہے کہ ہم ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے رہیں؟ بس وہ یہی رپلائی کیا کہ ہم نے جو ہے وہ پے کر دیا، 7,000 دے دیا، اور آپ کا ٹور ہماری طرف سے ختم ہو گیا۔ صرف 7,000 ملا، ابھی 6,750 کی رقم رہتی ہے۔ تو رقم تو ایک الگ بات، لیکن یہ لوگ جو لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں، اور وہاں پہ جو ہے وہ ایک غیر اخلاقی حرکت بھی کر رہے ہیں، جو غیر اخلاقی چیزیں ہو رہی ہیں، تو یہ تو غلط بات ہے نا۔ آپ بات کچھ کرتے ہیں، ہوتا کچھ ہے، نہ تو باربیکیو ہوتا ہے، نہ بون فائر ہوا، کچھ بھی انٹرٹینمنٹ کی ایکٹیویٹی نہیں تھی سوائے وہاں لڑائی جھگڑا مار دھاڑ کے علاوہ کچھ نہیں ہوا، کوئی انٹرٹینمنٹ نہیں تھی۔ جو بلال حیدر ہے اس کی کمپنی کا نام ہے روڈ وینچرز ڈاٹ پی کے، اور جو افصال ہے جو ساتھ میں اس کے مطلب مرج کرتا ہے لوگوں کو، جو لوگوں کو اکٹھا کرتا ہے ایز اے مینیجر کہنے۔ اور جو دوسرا ہے افسار نامی بندہ، اس کا نام ہے 7 سینز ٹرپ کے نام سے۔ اس سب کے بتانے کا مقصد یہی تھا کہ جو عام لوگ، جو ہماری پبلک جو ہے وہ جاتی ہے تو وہ اس چیز کا خیال رکھیں، مطلب اس طرح کے اسکیمس وغیرہ میں نہ آئیں، پہلے ہی سب کلیئرلی جو ہے کلیئر کر ان سے بات کر لی جائے، ان کے ریویوز وغیرہ دیکھ لیں اور ان سے سن لیں جو بھی ان کے رہ چکے ہوئے ہیں گائیڈ، پھر جو ہے ان سے رابطہ کر کے ساری اپنی چیزیں پلان کریں۔ شکریہ۔